बोर्ड ऑफ पीस से गजा में दायमी जंग बंदी होगी, गजा की तामीर नौ, फलस्तीन की खुद मुख्तार रियासत बनेगी। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में फ़लस्तीन इजलास से खिताब। कहा 8 अरब इस्लामी ममालिक के वज़ीर ख़ारजा ने इसराइल की मज़म्मत की। पाकिस्तान अपने फ़लस्तीनी भाइयों के साथ है। गजा की तामीर नौ इंसानी इमदाद वक्त की अहम ज़रूरत है। फ़लस्तीनी अथॉरिटी का मरकज़ी किरदार लाज़िम व मलज़ूम है। फ़लस्तीनियों के हक़ के खुद आरादियत का एहतराम किए बगैर कोई हल काबिल अमल नहीं। इसराइल मगरबी किनारे में गैर कानूनी इक़दामात कर रहा है। इसहाक़ डार की गजा से फ़लस्तीनियों की बेदखली पर इसराइल की शदीद मज़म्मत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ गजा अमन बोर्ड इजलास में शिरकत के लिए अमरीका पहुँच गए। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार भी इजलास में शरीक होंगे। वज़ीर-ए-आज़म की अमरीकी क़यादत और आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें मुतवक्के। शहबाज शरीफ 20 फरवरी तक अमरीका में क़याम करेंगे। अमरीकी सदर की ज़ेर सदारत गजा बोर्ड ऑफ पीस का इजलास आज होगा। रुकन ममालिक की जानिब से $5 अरब से ज़ायद इमदाद के वादों का ऐलानात मुतवक्के। इजलास में 20 से ज़ायद ममालिक शिरकत करेंगे। सदर ट्रंप कहते हैं कि इजलास में गजा की तामीर नौ के बारे गौर किया जाएगा। हुकूमत का सैर अफ्तार में बिजली की लोड शेडिंग न करने का ऐलान। वफाकी वज़रा वैस लगारी और अली परवेज़ मलिक की मीडिया से गुफ्तगू। कहा नुकसान वाले फीडर्स पर भी सैर अफ्तार की औकात में लोड शेडिंग नहीं होगी। सुबह 3 से रात 10:30 बजे तक गैस फराहम की जाएगी। रमज़ान मुबारक में रोज़ादारों के लिए सहूलत तरजीह है। गरीब की फरियाद मुनाफाखोर आज़ाद। रमज़ान आते ही महंगाई का जिन बेकाबू हो गया। शहरियों को सैर अफ्तार की फ़िक्र। मुस्तालाजात, आटा, बेसन, दूध, दही, फलों की कीमतों में इजाफा। मुल्तान में 150 रुपये में मिलने वाली चीनी 175 रुपये में फ़रोख्त। आटे की कीमत 120 से बढ़कर 135 रुपये फ़ी किलो हो गई। रावलपिंडी में अनार 800 रुपये से बढ़कर 1000 रुपये किलो हो गया। अमरूद 250 से 350 रुपये किलो तक पहुँच गया। सेब 250 से 400 रुपये किलो। किनो 250 से 300 रुपये दर्जन हो गए। कराची में प्राइस लिस्ट नज़रअंदाज। खजूर 200 रुपये महंगी बिकने लगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का हॉकी टीम मैनेजमेंट को फारिग करने का फैसला। पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड की इंक्वायरी कमेटी ने अपनी रिपोर्ट जमा करा दी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के माली मामलात की तहकीकात का मुतालबा। कहा कि हॉकी टीम के खिलाड़ियों के साथ जुल्म और ज़्यादती हुई। हॉकी फेडरेशन को बरसों से जारी सियासी तकरीरों से पाक करना होगा। पाकिस्तान की कौमी खेल को बर्बाद किया गया। जल्द कौमी असम्बली और मुतल्लिका कमेटी में मामलात लेकर आएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब हुकूमत की बानी पीटीआई बुशरा बीबी की जमानत के खिलाफ अपीलें वापस लेने पर निपटा दी। पंजाब हुकूमत ने ज़मीन के हसूल में इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल और ज़मान पार्ट से मुतल्लिक मुकदमात में जमानत के खिलाफ अपीलें वापस लीं। अदालत ने तोशाखाना फौजदारी केस में ट्रायल कोर्ट का फैसला मुअत्तल करने की दरख्वास्त पर इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी कर दिया। लतीफ़ कोसा ने मौक़िफ़ इख्तियार किया। इस केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने सदा मुअत्तल की थी। सदा तो मुअत्तल हुई लेकिन फैसला मुअत्तल नहीं हुआ। इसी बिना पर इलेक्शन नहीं लड़ने दिया गया। जस्टिस हाशिम काकड़ ने कहा है कि अगर किसी अपील में सदा मुअत्तल हो गई तो फिर कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए। इलेक्शन में भी कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए। अपोजिशन का धरना खत्म करने का ऐलान। अलामा राजा नासिर अब्बास बोले पार्लियामेंट के बाहर सिर्फ अपना पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड कराना था। बानी की सेहत अब कुछ बेहतर है। अवाम बाकी है। बहनों और डॉक्टर्स को बानी से मिलाया जाए ताकि वो मुत्तमिन हो सकें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का बानी की रिहाई के लिए फोर्स बनाने का ऐलान। सोहेल अफरीदी कहते हैं कि मुझे बानी की तरफ से स्ट्रीट मूवमेंट की जिम्मेदारी दी गई है। बानी की रिहाई के लिए फोर्स पुरअमन जद्दोजहद करेगी। ईद के बाद पेशावर में हम फोर्स मेंबरान से हल्फ लेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में लोगों ने खुद धरना दिया। क़यादत ने धरना ख़त्म करने का ऐलान किया तो हमने भी ख़त्म किया।
بانی کی صحت بارے کئی قیاس سرائیاں ہوئیں. ایک خبر آئی کہ بانی کے اپنے خیال میں ان کی ایک آنکھ کی بینائی 85% جا چکی ہے. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کہتے ہیں کہ اچھا ہوا سپریم کورٹ نے میڈیکل بورڈ کا آرڈر کیا. عدالتی حکم پر پمس کے بہترین ڈاکٹر سے علاج کرایا گیا. اب بانی کی آنکھ کی بینائی اینک لگا کر 6/6 ہے جو اللہ کا کرشمہ ہے. دوسری آنکھ کی بینائی 70% ہے اور وہ مزید بہتر ہو رہی ہے. بیزاری کیفیت دور ہو گئی. ڈیل وہ کر رہے ہیں. ڈیل 3-4 دفعہ ہوئی ہے, میچور نہیں ہوئی. کبھی عالمی قوتوں کے دباؤ پہ اور کبھی انٹرنل دباؤ سے. اور تیسرا ایک جو آج بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ 14 کپتان جو ہیں, کرکٹر کپتان جو وہ خط لکھ رہے ہیں, اور کبھی اس سے پہلے امریکن کانگریس نے خطوط لکھے تھے. مجھے یہ بتائیں کہ جو میں پہلے کہا کرتا تھا کہ سہولت کاری ہے. بانی پی ٹی آئی کے ساتھ 3 سے 4 بار ڈیل ہوئی مگر میچور نہیں ہوئی. نون لیگ کی رہنما جاوید لطیف کی دنیا نیوز کے پروگرام آن دی فرنٹ میں گفتگو بولے کہ ڈیل کبھی عالمی قوتوں کبھی اندرونی دباؤ پر ہوئی. سابق کرکٹرز بھی خطوط لکھ رہے ہیں. پہلے دن سے کہہ رہا ہوں بانی کی سہولت کاری ہو رہی ہے. سہیل افریدی ٹاسک فورس بنانے کا اعلان کر رہے ہیں. مسلح جتھے بنانے سے جماعت اور ریاست کو بھی نقصان ہوتا ہے. پی ٹی آئی رہنما شوکت یوسف زئی بولے کہ بانی تحریک انصاف ڈیل کرنا چاہیں تو 2 منٹ کی بات ہے, وہ ڈیل نہیں کریں گے. ہر پارٹی میں اختلاف رائے ہوتا ہے. علیمین گنڈاپور اور علیمہ خان کے آپس میں کیا بات ہوئی علم نہیں. علیمین گنڈاپور کو اس بات کو پہلے اٹھانا چاہیے تھا. پنجاب حکومت نے نیا طیارہ خرید لیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز سرکاری سفر کے لیے ایئر پنجاب کے جہاز استعمال کریں گی. سوشل میڈیا صارفین کی تنقید, کہا کہ عوام کے پیسے عوام پر لگائے جائیں. قومی خزانے سے لگژری طیارہ خریدنا زیب نہیں دیتا. صوبائی وزیر اطلاعات عظمیٰ بخاری نے سوشل میڈیا پر تنقید کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ ایئر پنجاب کے لیے فلیٹ بنایا جا رہا ہے. یہ جہاز اسی سلسلے کی کڑی ہے. جیسے ہی معاملات حتمی شکل اختیار کریں گے لوگوں کو بتا دیا جائے گا. ذرائع کے مطابق گلف اسٹریم G500 ماڈل کے طیارے کی مالیت تقریباً 10 ارب روپے ہے. ایئر پنجاب کی پہلی پرواز اپریل سے شروع کرنے کی تیاری ہے. ابتدائی مرحلے میں 7 جہاز حاصل کیے جا رہے ہیں. بلوچستان میں پاک ایران سرحدی شہر سفتان میں LPG گیس باؤزر دھماکے سے پھٹیا. آگ لگنے سے 3 افراد جلس کر زخمی. ریسکیو اہلکاروں نے اسپتال منتقل کر دیا. اسسٹنٹ کمشنر سفتان بھی موقع پر موجود تھے. وہ خوش قسمتی سے آگ سے محفوظ رہے. فائر بریگیڈ کی 2 گاڑیاں آگ پر قابو پانے میں مصروف. راول پنڈی کے علاقے قاسم آباد میں جرگے کے دوران فائرنگ. 3 افراد قتل. مقتولین میں شوہر اور اس کی 2 بیویاں شامل. حسین اور بادشاہ خان کے گھر جرگہ جاری تھا. سوابی سے آئے 3 افراد نے تل کلامی پر فائرنگ کر دی. مقتولین میں 43 سالہ حسین, 35 سالہ نور, 18 سالہ نادیہ شامل. پولیس کے مطابق واقعہ رشتے کے تنازع پر پیش آیا. فائرنگ کرنے والے تینوں ملزمان مقتولین کے قریبی عزیز ہیں. مقتول نے چند ہفتے قبل نادیہ سے دوسری شادی کی تھی. ایران پر امریکی حملے کا خدشہ. اسرائیل میں سیکیورٹی ہائی الرٹ. اسرائیلی میڈیا کے مطابق اسرائیل کے دفاعی اور ہنگامی اداروں کو تیار رہنے کی ہدایت جاری. تل ابیب اسرائیل میں شہریوں کو بنکرز کے قریب رہنے کی ہدایت. ایران اسرائیل پر میزائل داغ سکتا ہے. اسرائیلی حکام کی شہریوں کو تنبیہ.